साथ में 10 कमी बोले आप अम्मी बहुत याद आ रहे हैं मुझे। वो इसके पास फोन नहीं करती। मेरा एक ही लफ्ज है मेरा बेटे का, बस एक ही लफ्ज आ जाता है, मम्मी सोने, बस सो जाता है। अंदर बच्चों का आवाज भी आता है। एक बोल बच्चा था, उसका आवाज बहुत दुख दे रहा है बीबी। हमने कल नींद भी नहीं किया, वो बोला अबू बचाओ। ये आवाज हम सुन के अपना कानों से सुना हम खुद ही। मैंने अपनी सर्विस में पहली बार देखा है कि मार्केट जल रही है और हम खड़े हैं बेबस। क्यों? पानी ही नहीं है ना, गाड़ी नहीं है पीछे। टोटल तमाम कराची का कराची का तो सर तकरीबन 500 होगा, बस 500 लोग होंगे। उसमें से 200 लोग रिलीज हैं जो घर पर बैठ के तनख्वाहें ले रहे हैं। कंट्रोल ऑपरेटर जो बैठे हुए थे वो ऐसे नाहिल किस्म के थे कि उन्होंने गाड़ियां भेजी नहीं और आग बढ़ गई। आपको क्या लगता है लेट होने की वजह क्या थी? लेट होने की वजह सर ये बस ऑपरेटर की नाहिल। ये आप अंदाजा करें, उसमें छोटे मासूम बच्चे भी शहीद हो गए, वहाँ पर हामिला औरतें भी शहीद हो गई, और बहुत से अफराद ऐसे थे जिन अफराद का वहाँ पर बड़ा कारोबार था, करोड़ों का कारोबार था और अरबों का कारोबार था, उनका पूरा के पूरा कारोबार ख़त्म हो गया। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़मीन और आसमान का निज़ाम बनाया। ये सारा का सारा निज़ाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक ख़ास मखलूक के लिए बनाया। उस मखलूक का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में जिक्र किया। वो मखलूक कौन सी मखलूक है? वो मखलूक इंसानों की मखलूक है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पर इरशाद फरमा रहे हैं, हमने इंसान को बेहतरीन सांचे में ढाल के पैदा किया। आप अंदाज़ा करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले 4 कस्में उठाई, उसके बाद लाम भी ताकीद का, कद भी ताकीद का, और खलक नाम माजी का सीगा लेके आए, माजी का वर्ड लेके आए। अब इस माजी के सीगे से भी और ताकीद ज़ाहिर हो रही है, ताकीद दर ताकीद दर ताकीद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतनी ताकीदें लाने के बाद फरमा रहे हैं, हमने इंसान को बेहतरीन सांचे में ढाल के पैदा किया। अब इंसान इतना ज़्यादा अज़मत वाला है, इंसान की ज़ात इतनी ज़्यादा अशरफुल मखलूक़ात है कि तमाम मखलूक़ात इंसान से कम तर हैं, और इंसान ऐसी मखलूक है जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम मखलूक़ात से अफजल पैदा किया। अब जिस तरह इंसान अफजल है, इसकी मैं वजह भी बयान कर देता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को फजीलत तमाम मखलूक़ात पर इस वजह से दी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हादी दो आलम शाफ़िई महशर साक़ी कौसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों की मखलूक में नबी बनाकर भेजना था। इस वजह से इंसानियत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अशरफ बनाया, तमाम मखलूक़ात से अफजल बनाया। अब हम आते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। वो असल टॉपिक यह है कि कराची के अंदर एक बहुत ज़्यादा दर्दनाक किस्म का, बहुत ही ज़्यादा होलनाक किस्म का सानिया पेश आया। एक प्लाजे में आग लगी, आप अंदाज़ा करें, उसमें छोटे मासूम बच्चे भी शहीद हो गए, वहाँ पर हामिला औरतें भी शहीद हो गई, और बहुत से अफराद ऐसे थे जिन अफराद का वहाँ पर बड़ा कारोबार था, करोड़ों का कारोबार था और अरबों का कारोबार था, उनका पूरा के पूरा कारोबार ख़त्म हो गया। उनके घर के चूल्हे उस कारोबार से चला करते थे, वो सारा के सारा कारोबार ख़त्म हो गया। आप अंदाजा करें, एक घर के 6 अफराद उस मॉल के अंदर शॉपिंग करने के लिए गए हुए थे, उस प्लाजे के अंदर शॉपिंग करने के लिए गए हुए थे, वो 6 के 6 अफराद इस आग में जलकर शहीद हो गए। इतना होलनाक ये वाक़या पेश आया। जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, और अशरफुल मखलूक़ात होने की वजह से यहाँ पे मैं आपको एक और बात अर्ज़ कर देता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक इंसानियत का फौत हो जाना, एक इंसानियत का कत्ल होना, गोया कि पूरी इंसानियत का कत्ल है। आप अंदाज़ा करें, ये आम इंसान की बात है, और जो मुसलमान है वो बाकी इंसानियत से उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़ौक़ियत अता की है, बाकी इंसानियत से बरतरी अता की है, उसका शहीद हो जाना कितनी बड़ी दर्दनाक बात है। अब यहाँ पर हम तीसरे टॉपिक की तरफ आते हैं। अब यहाँ पर जो आग लगी है वो इतनी ज़्यादा भड़क गई, और भड़कने की वजह से इतने ज़्यादा लोगों का नुकसान हो गया, इतने ज़्यादा अफराद शहीद हो गए। यहाँ पे गलती किसकी है, यहाँ पर कसूर किसका है? अब हम इस टॉपिक पे बात करते हैं। उसमें सबसे पहले हम ये देखते हैं, जो फायर ब्रिगेड की गाड़ी वहाँ पर पहुँची वो भी
جہاں تک معلومات ہمیں ملی ہیں اس کے مطابق 1 گھنٹے کے بعد جا کے وہ گاڑی پہنچی ہے۔ اب 1 گھنٹے میں جب کسی جگہ پہ آگ لگ جاتی ہے اور آگ اتنی زیادہ شدت کے ساتھ بھڑکتی ہے تو وہ کتنی زیادہ پھیلتی جاتی ہے۔ اب 1 گھنٹے کے اندر اتنی زیادہ آگ پھیل چکی تھی، جب فائر بریگیڈ کی گاڑی آئی اس نے جب پانی کے ذریعے اس آگ کو بجھانے کی کوشش کی، آپ اندازہ کریں اداروں کی اتنی نااہلی تھی کہ جو گاڑی بھیجی اس میں بھی پانی ہی کم تھا، پانی سے آگ بجھا رہے تھے تو اتنے میں پانی ہی ختم ہو گیا۔ اب وہی ایک گاڑی واپس گئی اور اس گاڑی میں اور پانی بھر کے لائے اور اس سے آگ بجھانے کی کوشش کی۔ اتنا ٹائم گزر گیا اور فائر بریگیڈ کی گاڑیاں نہیں آئی۔ اب اس شخص نے انکشاف کیا، اس نے کہا کہ ہمارا جو ادارہ ہے یہاں پر 500 افراد کام کرتے ہیں، جن میں سے 200 افراد ایسے ہیں پوری کراچی کے اندر جو اپنے گھر میں بیٹھے ہیں اور ان کو گھروں میں تنخواہیں مل رہی ہیں۔ اتنی زیادہ نااہلی پائی جاتی ہے ان اداروں کے اندر۔ اب ہمیں یہاں پر ایک بہت اہم بات سمجھنی چاہیے، وہ یہ سمجھنی چاہیے کہ ہم حکومتی اداروں کے اوپر منحصر نہ رہیں، ہم اپنے لیے اپنی مدد آپ کے تحت اپنے لیے سیفٹی کا انتظام خود کریں۔ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو کے اندر بیان کیا تھا کہ جب بھی کوئی پلازا بنایا جاتا ہے، جب بھی کوئی مال بنایا جاتا ہے، اس کے اندر سب سے پہلے چھتوں کے اندر پائپ لائن بچھائی جاتی ہیں اور ایک سسٹم ایکٹیو کیا جاتا ہے۔ جب آگ لگتی ہے کسی جگہ پر، مختصر سی آگ لگتی ہے، تھوڑی سی آگ لگتی ہے، اس کا دھواں نکلتا ہے، اب چھت پر لگے اس سسٹم کے ساتھ اس کا دھواں ٹچ ہوتا ہے تو الارم بج جاتا ہے پورے پلازے کے اندر، پورے مال کے اندر، اور پھر لوگ الرٹ ہو جاتے ہیں اور وہ پلازا خالی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر آٹومیٹکلی اس سسٹم سے پانی کے فوارے گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ جو پائپ لائن بچھائی گئی ہوتی ہے، اس پائپ لائن کے اندر جو پانی ہوتا ہے وہ آٹومیٹکلی اس میں سے پانی نکلنا شروع ہو جاتا ہے، فوارے کی شکل میں نکلتا ہے، اور سب کے سب جو آگ لگی ہوتی ہے وہ سب کی سب آگ ختم کر دیتا ہے، وہ بھڑکتی ہی نہیں ہے آگ۔ یہ ایک سیفٹی کے طور پہ وہ سسٹم کیا جاتا ہے پلازوں کے اندر، آج کل تو گھروں کے اندر بھی یہ سسٹم کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ سب افراد نے دیکھا ہوگا پیٹرول پمپ کے اوپر ریڈ کلر کے سلنڈر پڑے ہوتے ہیں جس میں خاص قسم کا پاؤڈر پڑا ہوتا ہے، کیمیکل پڑا ہوتا ہے جس کے ذریعے آگ بجھائی جاتی ہے۔ جیسے ہی آگ لگتی ہے وائٹ کلر کا پاؤڈر ہوتا ہے، وہ پریشر کے ساتھ مارتے ہیں تو وہ آگ جلدی سے بھڑکتی ہی نہیں بلکہ تھوڑی سی آگ ہی وہیں پہ بجھ جاتی ہے۔ اس طرح ہمیں خود اپنی سیفٹی کرنی چاہیے۔ تو میرے محترم دوستو، اگر ہم اتنا بڑا کروڑوں کا کاروبار چلا رہے ہیں، اربوں کا کاروبار چلا رہے ہیں، تو ہم اپنے دکان کے اندر، ہم اپنے پلازے کے اندر، ہم اپنی سیفٹی کے لیے اس طرح کا چھوٹا سا سلنڈر بھی رکھ سکتے ہیں۔ اپنی اتنی بڑی کروڑوں اربوں کی انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ اس میں سے کچھ حصہ نکال کر اپنی سیفٹی کے لیے کچھ پیسے خرچ کر دیں تو ہمیں بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ میں آخر میں ان افراد سے تعزیت کرتا ہوں جو افراد اس سانحہ کے اندر شہید ہو چکے ہیں، ان بچوں سے بھی، ان بچوں کے بارے میں ان کے والدین سے تعزیت کرتا ہوں، اور جتنے بھی وہاں پہ افراد شہید ہوئے ہیں ان کے لواحقین سے تعزیت کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت ان تمام کی شہادتوں کو قبول فرمائے، ان تمام افراد کی، بچوں کی، عورتوں کی، اور جتنے بھی افراد یہاں پر شہید ہوئے ہیں ان کی مغفرت فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت ان کے درجات کو بلند فرمائے، جنت میں ان کو اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ انتہائی زیادہ غمگین ہیں وہاں کے افراد، بہت ہی زیادہ غمگین ہیں، اللہ رب العزت ان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔